सदाए अला तशल तशमन कर रहे हैं, लेकिन तो मजबूर है कि इंतजाम पानी न कर सकता है। और बाज़ा मदीने में जब इमाम हसन मुश्तबा को ज़हर दिया गया, अच्छा चूँकि मसाइब के इंशाअल्लाह इमाम हसन मुश्तबा अलैहिस्सलाम को जब ज़हर दिया गया, इमाम के जिगर के टुकड़े जब दश्त में गिरने लगे तो अरबाब का तारीख बताती है, इमाम हुसैन भाई के करीब पहुँचे, भाई के रुखसार पर रुखसारन किया, भैया हसन, भैया क्या बात है? कि हुसैन अब हसन से बर्दाश्त नहीं होता, हुसैन हसन से बर्दाश्त नहीं होता। हसन के जिगर के टुकड़े दश्त में गिर रहे थे। अरबाब का तसव्वुर करते, मेरी आदत है कि मसाइब में मैं अपने ही माशरे से मिसालें देके मजलिस को आगे बढ़ाने की कोशिश करता हूँ। हमारे यहाँ दस्तूर है ना कि जब बाप आराम करने के लिए बिस्तर पे लेटता है ना, तो जो छोटे बच्चे घर में होते हैं ना, बाप के सीने से लिपट जाते। इमाम हसन इधर का इतने बिस्तर पर कै कर रहे, जिगर के टुकड़े दश्त में, फातिमा नौशा अपने बाप के सीने पर सवार, उम्मे मरवा केवल, ऐ मेरे लाल कासिम, अरे बाबा से जुदा हो जाओ, बाबा को वसीयत हो रही है। हज़रत अल्लाह खुदा कोई गम न दे। जैसे ही उम्मे फरवा ने जुमले दोहराया, इमाम हसन ने आहिस्ता से आवाज दी, फरमा मेरे कासिम को मेरे सीने में मेरे कासिम को मेरे सीने पर, मेरा बच्चा जब मेरे सीने से लगता मुझे बहुत सुकून आता। शायद इमाम हसन ने वो करबला का मंजर देख रहे थे, ये दश्त करबला होगा, यही मेरा कासिम होगा। तारीख में जाती है कि 7 मुहर्रम से कलम में हुसैनी में पानी खत्म हुआ, रोज़े आशूरा रोज़े आशूरा करबला में आ गया, एक के बाद एक जाके शहादत नोश करने लगे। हुसैन के मासूम बच्चे आके करबला को हटाते थे, जब कहीं नमी पाते थे तो अपने चलते हुए सीनों को आके करबला पे रख देते थे, आवाज देते थे, चचा अब्बास, अरे प्यास मारे। खुदा कोई गम न दे। आपके बच्चे ना, बहुत से बच्चे 13 बरस की 14 बरस के नजर आ रहे, इंसाफ से बताओ इन बच्चों की कोई उम्र है? इन बच्चों की कोई उम्र? बच्चों को बच्चा ही समझते ना, लेकिन हाल गुरबत हुसैन, हुसैन की खिदमत में कासिम चचा रज़ाए जंग चाहिए। बेटा कासिम मेरे भैया की निशानी, खैमे में आए, 2 जानी धोके बैठे थे, माँ बहने तुम्हारे चूल्हा तुम्हारे आ गए, जैसा भी चाहे वैसे सुनेगा, जैसे चाहे एक बेवा माँ को यतीम लाल का पोषण देगा। बस मुस्लिम हाथ में अभी ताबूत जनाब कासिम बरामद होने वाला। तारीख बताती खैमे में आए, 2 जानी होके बैठे, सर पे अपने सर को जानियों के दरमियान लिया। हमारे यहाँ दस्तूर है ना कि जब बच्चा बाहर रोता हुआ घर में आता है ना, तो माँ मेरे साथ सवाल करती है, मेरे बच्चे को इसलिए अजियत पहुँचाई। जैसे ही कासिम को रोते फरवाने देखा, तड़प के आवाज़ दी, कासिम मेरे लाल क्या हुआ? कहा अम्मा चचा मरने की रजा नहीं है, तो मेरे लाल बाजू से ताबीज़ को जुदा करो। ताबीज़ खोला, इमाम की खिदमत में लाए, चचा ये बाबा की तहरीर है। हुसैन ने तहरीर हसन को आंखों से लगा, आवाज़ दी, मेरे लाल कासिम तुम मौत की रज़ा लेने के लिए आए हो। रज़ाए जंग मिली, जनाब कासिम आखिरी मैदान हुए, मैदान में जख्मों में पहलवान से मुकाबला पड़ा। 7 बेटे थे, 7 ने कासिम ने फिरकार किया, जब रज़ा तलवार लेके बढ़ा, सहरा में खजूर ने जन्नत को करके आवाज़ दिया, अरे दुआ करना मेरे कासिम के मुकाबिल में अरज़क पहलवान, अरे मेरा बच्चा छोटा है, अभी जाने जंग अल्लाह। तारीख बताती जनाब कासिम ने उसे भी वासिले जहन्नम दिया। जब वो वासिले जहन्नम, लेकिन अल्लाह कासिम लड़ते हुए आगे बढ़े,
को मिरज का फिर कासिम ابن حسن بغیری آ کر لینا تاریخ بتاتی جیسے حسین نے قاسم کی صدا سنی حسین مقتل کی جانب دوڑے تیز قدم بڑھائے کفار نے سوچا حسین جنگ کے لیے آئے اب قیامت آ گئی کربلا میں لشکر نے دوڑنا شروع ہو گیا حسن کا 13 برس کلا دشت کربلا کی خاک ادھر کا لشکر ادھر کا لشکر ادھر قاسم کا لاشا ٹکڑوں میں بٹ چکا تھا حسین قاسم کے سرانے پہنچے میرے لال قاسم چچا آ گئے آئے قاسم آواز چچا تیرے پاس تاریخ بتاتی ہے شاید کیا پوچھے تم تو پدر کی دور سوتے ہو چین سے کیسے بڑے حسین سے المختصر حسین سے اکبر نے عرض کی جلدی چلو کہ خیمے سے آ جائے گا کبھی چادر بچھا کے خاک پہ زہرا کے چین رکھ کے اٹھا کے لاش کے ٹکڑے حسین ابھی تابوت سے محرم کر دی تھی نا اسی امام بارگاہ سے تابوت برآمد ہوا تھا ہم شکل پیغمبر کا آ دیکھیں نا تابوت سے برآمد ہوتا ہے اس میں قربان کر دی یہی ہے نا کیا سب پورا دنیا جب ہم اپنی میتوں کو لے کے چلتے تو تربت جیسی تیار ہوتی تابوت لیکن حسن کا لال جب میدان سے چلا تربت کی شکل نہ تھی بلکہ کٹری تھی جسے حسین سر پر رکھتے مقتل سے خیمہ کی طرف سرے خیمہ پہ پہنچے اے باقی فرما تیرا لال دولہا بن گیا اے بابی آؤ قاسم سے لپٹ کے بیٹھ کر فرمالا سے قاسم کرے مساخر جلے مجلس خط مساخر کرتے فرمالا سے قاسم کرے بیوہ با یتیم کے سرحنے پوچھے قاسم میرے لال قاسم ماں کی جان قاسم اب ماں کس کے سہارے جیے گی میرے لال ماں کو کس کے سہارے چھوڑا میرے لال یہ پردیس میں ماں کس کے سہارے جیے گی میں فرما پوچھی خیمے میں آنے کے بعد ایک بیوی کے بازو کو تھامنے کے بعد قریب خاک کربلا کو بچھانے کے بعد تاریخ کہتے ہیں فرما نے چادر اٹھایا جس کا رنگ نہ سبز تھا نہ سرخ تھا نہ سیاہ تھا بلکہ ایک سفید چادر فرما نے جناب کبرا کے سر پہ ڈالی جو نشانی تھی کہ اے کبرا قاسم کربلا میں مارا آج سے تو بیوہ ہو لاش قاسم پہ لا ایک شب کی دلہن نے خود کو والی و وارث کے لاشیں پکڑا دیا اے میرے والی و وارث ارے یہ کبرا کس کے سہارے جیے کبرا کو کس کے ہٹوا ہاتھ